सर, इन्फ्लुएंसर्स के हवाले से भी बता दीजिए, केस थोड़ा मिलता-जुलता है। इस बार कहानी सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स की है, तो फीमेल्स हैं। उनके साथ भी कुछ ऐसा ही वाकया पेश आया है हैरेसमेंट से रिलेटेड, प्लीज़ बताइए? हाँ बुशरा, ये भी देखो ना, बड़ा अफसोसनाक वाकया है। एफआईआर वैसे दर्ज हो गई है, लेकिन मैं इसको ऐसे जो होते हैं ना, बाय नेम पर्चे होते हैं, मुझको मुबैना ज्यादती कहता हूँ। लेकिन ये दो इन्फ्लुएंसर्स हैं और हुँ, ये एफआईआर है हमारे पास। ये इन्होंने दर्ज कराई है थाना डिफेंस सी में। ठीक है। ये वाकया कुछ इस तरह है कि ये दो बताती हैं वो अपने के इंस्टाग्राम पे ना, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हैं, ये हुँ, वीडियो शीडियोस बनाती हैं के लिए। उन्होंने बताया है अपने इसमें एप्लीकेशन में, एफआईआर में, कि मैं फलां फलां पते की रहायशी हूँ, इंस्टाग्राम पर ऑनलाइन प्रमोशन वीडियोस बनाती हूँ और मुख्तलिफ ब्रांड्स मुझसे इंस्टाग्राम पर राब्ता करते हैं। ऐसे ही एक ज़ुहैब नामी शख्स ने मुझसे इंस्टाग्राम पर राब्ता किया और कहा कि प्रमोशन वीडियो बनाता हूँ, आप मेरे स्टूडियो आ जाएं, मुख्तलिफ ब्रांड्स की प्रमोशन वीडियोस बनानी है। अच्छा, ये पता क्या है बुशरा, होता ये है कि पहले तो कमर्शियल बनते थे, कमर्शियल होते थे, बड़े बड़े एड एजेंसीज कमर्शियल बनाती थी और सेलिब्रिटीज़ को लेती थी, और सेलिब्रिटीज से मतलब जो टीवी आर्टिस्ट हो गए, फिल्म आर्टिस्ट हो गए, क्रिकेटर्स हो गए, इनको लेके वीडियोस बनाते थे। अब क्योंकि वक्त चेंज हो रहा है, वक्त के साथ साथ चीज़ें चेंज होती जा रही हैं। फिर अखबार अखबार के बाद उस अखबार की जगह बहुत सारी ले ली इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने। अब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का बहुत सारा काम जो है ना, सोशल मीडिया ने ले लिया। अब सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर जो हैं, वो ज़्यादा अट्रैक्ट करते हैं ब्रांड्स को, क्योंकि अब टीवी से हट के ना चीज़ें सारी आ गई यहाँ पे मोबाइल के अंदर। मोबाइल के अंदर वो ऐड जो उनका फौरी बंद भी का कम पैसों में जाता है, और उस जो है एड एजेंसीज के कम पैसे दिए जाते हैं। तो लिहाजा ये सोशल मीडिया के जो ये वाली प्रमोशंस हैं बहुत ज़्यादा चलती हैं, और ये सोशल मीडिया पे जो इन्फ्लुएंसर हैं उनसे करवाए जाते हैं, चाहे वो बड़ा हो छोटा हो। ये भी इसी तरह का था सीन। तो उनने उस साहब ने देखा, जब ये लड़की को देखा कि ये प्रमोशंस करती है, किसी बुटीक की प्रमोशन कर दी, किसी मेकअप की प्रमोशन कर दी, या फिर किसी और ब्रांड की कर दी, तो फिर इसको उसने कहा जी मैं, आप वीडियोस पे आ जाएं। अच्छा, इनका काम था, ये रूटीन में ये चली जाती हैं। और वो कहती है कि मैंने अपनी दोस्त, उसका भी नाम लिखा हुआ है, हम नहीं ले रहे, कोई वो कहती हैं कि 5 मार्च, ये 2 दिन पहले की बात है, 2-3 दिन पहले की बात है, 5 मार्च को मैं अपनी फ्रेंड के साथ बवक्त 4 बजे शाम डीएचए फेज 8 मैकडोनल्ड पर पहुंचे। तो वहां पर जहेब ने अपना फ़ोन नंबर, उसका फ़ोन नंबर दिया हुआ है, एफआईआर के नंबर लिखा हुआ है, कॉल की और हमें अपनी गाड़ी का नंबर है कोरोला काले रंग की है, और उसमें बिठाकर हमें अपने साथ डीएचए एयर एवेन्यू फ्लैट नंबर 11 फ्लोर नंबर 3 पर ले गए, जो वो जगह स्टूडियो ना थी। अच्छा, बात सुनने वाली है बुशरा इसमें। वो कहती है कि वहां पे स्टूडियो नहीं था। ठीक है भाई, स्टूडियो नहीं था। जब स्टूडियो नहीं था तो जाहिर है वो एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर थी, उसको मालूम है कि रिकॉर्डिंग वाले स्टूडियोज की शक्ल क्या होती है, उसका अंदर का माहौल कैसा होता है, उसमें लाइटें लगी होती हैं, कैमरे लगे होते हैं, एक दो लोग होते हैं। जब उसने वहां पे देखा इन लोगों ने वहां पर स्टूडियो वाली कोई बात नहीं, तो इन्होंने फौरन निकल के भागना चाहा। तो वो फिर कहती है कि एफआईआर में बताती है कि काले रंग का पिस्टल निकालकर उसने मुनीब, एक ज़ेब का दोस्त है कोई मुनीब साथ में, ने उसने दरवाज़ा बंद कर दिया, मुझे और मेरी दोस्त को मारना शुरू कर दिया और पिस्टल से मारते रहे। और मुनीब ने कहा कि उसने फिर बताया कि मेरे कपड़े फाड़ दिए। ठीक है ना? उसने बताया मेरा ट्राउज़र फाड़ दिया, और दूसरी चीज़ें उसने बताई हैं। और वो चीज़ें बताई हैं इसकी एफआईआर के अंदर दर्ज हैं बुशरा वो, जो लेकिन मैं उसको बयान नहीं किया जा सकता। किसी भी उनके हवाले दे के भी बयान नहीं किया जा सकता। वो इस तरह की चीज़ें इसमें लिखी हुई हैं, और बड़ी ही खौफ़नाक किस्म की ये एफआईआर। मतलब अगर आप बुशरा इस एफआईआर को पढ़ लो और इस एफआईआर को हम पब्लिक करें तो वो मुनासिब नहीं है। लेकिन इस वो जो एक्ट उन्होंने किए, जो इस एफआईआर के अंदर दर्ज है, ये रिकॉर्ड पे है चीज़, ठीक है?
تو وہ ہم بیان بھی نہیں کر سکتے. اور پھر اس میں جو ایک اور توجہ طلب بات کہتی ہے، اس کے علاوہ فلیٹ حسین بٹ نامی شخص کا ہے. جب منیب، عبد الصبور اور زہیب نے کہا جی فارغ ہوئے، تو انہوں نے اس حسن کو حسن کو فون کیا کہ آپ بھی آ جاؤ، آپ بعد میں ہمیں جگہ نہیں دیتے. اچھا یہ سنیں، جگہ نہیں دیتے. تو وہ کہتی ہے کہ جی حسن نے اپنی جگہ دے کر سخت زیادتی کی ہے، استدعا ہے کہ ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے اور دستخط یہ میں نے ایف آئی آر پڑھی. لیکن اس کے پیچھے کہانی کیا ہے، یہ ایک چیز، یہ قصہ ہے کیا ایکچولی، یہ ذرا سمجھنے والی بات. اس میں انہوں نے الزام لگایا انہوں نے سے زیادتی کی ہے، اور میں اس کو مبینہ زیادتی کروں گا. وہ اس لیے کہ جب تک ثابت نہ ہو جائے، ایف آئی آر کا مطلب فرسٹ انفارمیشن رپورٹ، رائٹ. لیکن وہ اس ایف آئی آر جب درج ہو جائے تو پھر ہمارے لیے وہ خبر ایک نیوز، وہ قصہ، وہ کہانی ایک نیوز بن جاتی ہے ایف آئی آر. لیکن ہم لوگ جب اس میں جو واقعہ بتایا گیا ہوتا ہے جیسے زیادتی کا اور اس طرح کے ملتے جلتے زیادتی، ہم اس کو مبینہ کہہ کہتے ہیں. اب یہ مبینہ زیادتی ہے، اس کے حوالے سے بائی نیم ہے اور ولدیت بھی بتائی گئی ایف آئی آر کے اندر. یہ جو چیزیں ہیں نا، یہ ایک تھوڑا سا توجہ طلب ہے، ضروری ہے اس پہ توجہ کہ یہ جو ملزمان ہیں ان کے ولد کے نام بھی ہیں، اور جبکہ پولیس کا کہنا ہے کہ ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں، ملزمان گرفتار نہیں ہیں. اگر ملزمان گرفتار تو پھر سمجھ میں آتا ہے کہ ان کو گرفتار کر کے ایف آئی آر درج ہوئی تو ولدیت بھی آ گئی. خیر یہ ایک الگ بات ہے. تو یہ جو واقعہ جو ہوا ہے بشرا، یہ وہی بات ہے، وہ یہ وہی کہانی ہے جو میں نے بھی بات کی ہے. جو وائٹ کالر، جو کرمنل لوگ ہیں، کرمنل مائنڈڈ لوگ ہیں، اور اسی طرح کے یہ ذہنی مریض لوگ، اور یہ اس طرح کے ڈاکو ڈکیت جو سرے عام اس طرح ٹریپ کر کے اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں اور یہ مسلسل ہو رہی ہیں. اس کے لیے ضروری ہے جو بندہ اس طرح کا پکڑا جائے. اگر دیکھیں ان لوگوں نے جو ان پہ انفلوئنسر نے، 2 لڑکیوں نے، لڑکیاں اتنی جلدی، خواتین جلدی ایف آئی آر کرانے نہیں آتی. ایک یہ بات بھی ہے، ایک بات کو یہ سمجھ ضرورت ہے. یہ جو میں نے بات کی ہیں اس سے پہلے یہ مجھ سے لوگوں نے ڈسکس کیا. جب ہم ڈسکشن کرتے ہیں تو وہاں پہ انہوں نے کیا ڈسکس کیا، انہوں نے مجھے اس طرف توجہ دلائی کہ یہ سر، یہ بائی نیم ایف آئی آر ہیں اور اس کی ولدیت بھی پتہ، اور ملزم ابھی تک گرفتار نہیں ہوئے. اس بات کو ہم الگ کرتے ہیں، سائڈ پر رکھ دیں. بشرا، یہ جو ہم جس ڈگر پہ جا رہے ہیں، جس چکر میں جا رہے ہیں کہ آپ نے کسی بھی شخص کو، کسی کی بیٹی کو، کسی کے بچے کو، آپ نے چھوٹی بچی کو، کسی کی گھر کی خاتون کو آپ نے کسی بھی طریقے سے ورغلایا یا یرغمال بنایا یا گن پوائنٹ کے اوپر، پھر اس کے ساتھ اس طرح کا برا کام کرنا اور پھر اس کے ایویڈنس بنانے، ویڈیوز بنانی، برا کام کرتے ہوئے ان کی برہنہ حالت میں. تو یہ جو چیزیں ہیں نا، یہ بات بہت ہی خطرناک ہیں. ان کو اگر اچھے طریقے سے لگام نہ ڈالا گیا تو بڑا بڑا خطرناک آگے سے رزلٹ آئیں گے سوسائٹی کے اندر. یہ جو واقعہ ہے، اس واقعے کی مکمل تحقیقات ہونی چاہیے ہر لحاظ سے. یہ نہ ہو کہ چند دن کے بعد پتہ چلے، ہم جب اس کا فالو اپ کریں تو وہ پیچ اپ ہو گیا اور وہ بعد میں کورٹ میں جا کے ایک بیان دے دیا. ابھی پچھلے دنوں بھی ایک 2 اس طرح کیس تھے، وہ میں الگ سے اب آپ کو بتاؤں گا. تو اس کو ٹیسٹ کیس کے طور پر اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. کیا سچ ہے؟ اگر اس طریقے سے واقعتاً یہ واقعہ ہوا ہے اور جیسے ایف آئی آر میں بیان کیا گیا ہے ایسے ہی ہوا ہے تو پھر ان کو سخت سزا ملنی. اور اگر سر ابھی ایسے تو نہیں ہوا، انویسٹیگیشن سٹارٹ ہوگی نا، ابھی تو جاری ہے. ابھی تو اگر نہیں، پھر تو دیکھیں ہم لوگوں کی لیٹس سی کیا خواہشات بتا ڈیولپمنٹ رہے ہیں، آتی ہے. لوگوں کی خواہشات بتا رہے ہیں جی بالکل. جو ہم سے بات کرتے ہیں ان کی بات کر رہے ہیں. اور اگر ایسا نہیں رائٹ. ہوا، تو پھر قانون کے مطابق ان دونوں فریقین کے ساتھ جو قانون بنتا ہے وہ ان کے ساتھ ہونا چاہیے. اور ہم یہی چاہتے ہیں. اور اسپیشلی پھر وہی بات کہ جو انویسٹیگیشن میں جو پروسیکیوشن کا جو سسٹم ہے اس کو ذرا اسٹرانگ ہو، انہیں ایویڈنس جو اسٹرانگ ہو، تاکہ اگر انہوں نے جرم کیا ہے تو کسی بھی پلیٹ فارم پہ جا کے یا کسی بھی موقع پہ جا کے ملزمان کو ریلیف نہیں ملنا چاہیے. اور اگر کوئی بے گناہ اس میں پھنس رہا ہے تو اس کو
سزا نہیں ہونی چاہیے.